بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. کیا آج اوکاڑا جاگ رہا ہے؟ کیونکہ میں اوکاڑا سے کھری کھری باتیں کرنے آیا ہوں. سنو گے؟ تیار ہو؟ بولوں تو پہلے میرے آنے سے پہلے سنا ہے کیمرے کی نظر اس کرسی پر لگی تھی جس پر شاہ محمود قریشی لکھا تھا اور بحث ہو رہی تھی کہ یہ کرسی خالی رہے گی یا بھرے گی. میرے دوستو، اور وہ جو میری سیاست کو، میرے نظریے کو اور میری سوچ کو نہیں سمجھتے، وہ غالباً بھول گئے کہ شاہ محمود اقتدار کے زینے پر چڑھنے کے لیے تحریک انصاف میں نہیں آیا. شاہ محمود نے عمران کا ساتھ پاکستان میں تبدیلی کا طوفان برپا کرنے کے لیے دیا ہے. ہم رت بدلنے آئے ہیں، ہم سیاسی موسم بدلنے آئے ہیں، ہم پاکستان کی سیاسی سوچ بدلنے آئے ہیں، ہم پاکستان کے مایوس چہرے کو کھلکھلاتا دیکھنے آئے ہیں. اور آج اوکاڑا والوں، کرسی ان کے پاس ہے، میرے مولا کا کرم تیرے پاس ہے. کرم بھی تیرا، کرم والا بھی تیرا. آؤ فیصلہ کر لیں کہ مستقبل کی سیاست کس نہج پر چلنی ہے. نظریے کی سیاست ہونی ہے یا مفاد کی سیاست ہونی ہے. خان صاحب، چیئرمین صاحب، اپنی تقریر کے آغاز میں آج ایک لکیر کھینچنے آیا ہوں. ایک لکیر کھینچنے آیا ہوں آپ کی اجازت سے. اور پی پی 189 کے تحریک انصاف کے صوبائی اسمبلی کے ممبر مسعود شفقت ربیع کو بحیثیت نیشنل آرگنائزر یہ کہنے آیا ہوں یا ادھر ہو جاؤ. اور تمہیں آج اس عوامی کچہری میں اپنے چیئرمین کی موجودگی میں شو کاز نوٹس جاری کر رہا ہوں کہ اگر تم نے تحریک انصاف کے کارکن کا ساتھ، تحریک انصاف کے نظریے کا ساتھ نہ دیا، تحریک انصاف کے بلے کا ساتھ نہ دیا، تو نہ ہمیں تم چاہیے نہ تمہاری یہ ایم پی شپ چاہیے. کیا اوکاڑا کی عوامی کچہری میری قرارداد کا ساتھ دیتی ہے؟ تو خان صاحب، یہ فیصلہ وقت آ گیا ہے کہ ہم نے ایم این اے اور ایم پی اے کی غلامی کی سیاست نہیں کرنی. ہم نے عوامی راج اور عوامی سیاست کرنی ہے، اور اس کے لیے ہمیں اصول مرتب کرنے ہوں گے. میرے دوستو، آج لڑائی کس بات کی ہے؟ آج لڑائی ہے 1 اور 2 نمبر سیاست کی. پچھلی کئی دہائیوں سے یا 2 نمبری ہو رہی ہے. پاکستان کے لوگ غریب سے غریب تر ہو رہے ہیں، مایوس سے مایوس تر ہو رہے ہیں. آج اوکاڑا میں این اے 144 کا ضمنی الیکشن
क्यों हो रहा है? आज 144 का ज़िमनी इलेक्शन इसलिए हो रहा है कि 2 नंबरी और बोगस डिग्री पर एक उकाड़ा का मेंबर यहां से एमएलए मुंतखब हुआ। क्या डिग्री फ्रॉड करने वाले के बेटे को तुम वोट दोगे? तो आज फैसला करना है कि 2 नंबर सियासत चलेगी। आज पाकिस्तान के इलेक्शन भी 2 नंबर के हो रहे हैं। 2013 में लोगों ने मोहरे बल्ले पर लगाई और थैले से क्या निकला? मोहर किस पे लगी? मोहर किस पे लगी? थैले से क्या निकला? और जब इमरान खान ने थैले खुलवाए, एनए 122 का थैला खुलवाया, तो जब असली थैला खुला तो उसमें सिर्फ बल्ला ही बल्ला था। बल्ला था और बल्ले बल्ले हो गई। और इंशाअल्लाह 9 तारीख को हम लाहौर में हाउस सिलेक्शन कमीशन, जो आज सरकार की लॉन्डी बन गई है, उसके खिलाफ एहतजाज का ऐलान भी कर रहे हैं। और बल्दियाती इलेक्शनों में जो हुकूमती एहलकार कर रहे हैं, मैं भी चेयरमैन को कह रहा था कि मुझे मुसद्दका इत्तला मिली है कि सिंध में बल्दियाती इलेक्शन में जिला थरपारकर में जो पीपल पार्टी का मुंतखब एमपीए है, वो वहां का रिटर्निंग अफसर है। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब आपकी तवज्जो मबजूल करा रहा हूं, अगर एमपीए का भाई रिटर्निंग अफसर होगा तो क्या इलेक्शन शफाफ होगा? अवाम फैसला करे, शफाफ होगा? तो नोटिस लें चीफ साहब, नोटिस लें। 7 वाला जिला सिंध कावर कोट, वहां तहरीक इंसाफ के साथ बड़ा जागीरदार कोई नहीं है। मैंने वहां छोटे छोटे मुतवस्सित तबके के लोगों को कहा कि दरखास्तें दो, और वो तैयार हो गए बल्ले पर इलेक्शन लड़ने के लिए। लेकिन जब लोगों ने देखा, वहां के एमएनए ने और वजीर ने देखा कि ये तो नया तबका सामने आ रहा है, नए चेहरे सामने आ रहे हैं, तो कचहरी के दरवाजे जिस दिन नॉमिनेशन पेपर दाखिल होने थे, कचहरी के दरवाजे बंद कर दिए गए और तहरीके इंसाफ के कारकुनों के नॉमिनेशन पेपर वसूल करने से इनकार कर दिया। चेक कर लो, वो हाई कोर्ट में गए हुए हैं, उन्होंने हाई कोर्ट में रिट की है। चीफ साहब, अगर वो रिट हुई है तो फिर देखें, ये शफाफ इंतखाबात हो रहे हैं, और अगर वो शफाफ इंतखाबात इस किस्म के होने हैं, लड़ोगे, खड़े होगे, मुकाबला करोगे, तो अगर मुकाबला करोगे तो इंशाअल्लाह ओकाड़ा में एक नई रुत और एक ओकाड़ा की सियासत एक नई सिमत अख्तियार करेगी। मेरे दोस्तों, आज 2 नंबरी की सियासत का आलम यह है कि एक नया दौलती तबका, नौ दौलती तबका सामने आ गया, जो मुल्क को लूटता है, जो मुल्क का खून पीता है और पैसा बाहर मुंतकिल करता है। और एक वो मजदूर तबका है, वो एक मजदूर का बेटा है जो बाहर मजदूरी करता है और उकाड़ा और पाकिस्तान के अपने भाइयों और बहनों के लिए पैसा मुंतकिल करता है। उकाड़ा के लोगों, बताओ 1 नंबर पाकिस्तानी कौन है और 2 नंबर दौलतिया कौन है? क्या उकाड़ा के लोगों 2 नंबर
9 दौलतियों को मुस्तरद करोगे। आज पाकिस्तान का आलम यह है कि मरीज एड़ियां रगड़ रहा होता है और 2 नंबर दवाई दस्तयाब है, 2 नंबर टीका लगाया जाता है। जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला मरीज को और उसके लवाहिकीन को यह इल्म नहीं कि दवा सही मिल रही है या गलत मिल रही है। मेरे दोस्तों, आज जब मुल्क में 2 नंबर की क़यादत होगी, क्या पाकिस्तान दुनिया की दौड़ में 1 नंबर हो सकता है? तो पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए 1 नंबर क़यादत चाहिए, साफ शफाफ, जिनका दामन साफ हो, जिनकी नीयत साफ हो, जिनके इरादे पुख्ता हो। उकाड़ा, तुमने फैसला करना है कि तुमने 2 नंबर क़यादत का साथ देना है, क्या एक सच्चे और खरे पाकिस्तानी का साथ देना है। तरीके इंसाफ क्या है? तरीके इंसाफ वो एक सियासी जमात है जिसने नाइंसाफी के खिलाफ न सस्ता इंसाफ मिले माशरे में, न फौरी इंसाफ मिले लोगों को, उस इंसाफ की तगो-दो के लिए इमरान खान ने एक नई सियासत मुतारिफ करवाई है। और उकाड़ा के दोस्तों, हम तुम्हें उस नई सियासी सफर में शामिल करने के लिए आए हैं। मुझे उम्मीद है कि आप हमारा साथ देंगे। उकाड़ा किसान और तरक्की पसंद काश्तकार का दिल है, उसकी महवर है, उसकी रोजी का दारो मदार है ज़राअत। आज उकाड़ा के किसानों और इस हलके में शहर के साथ साथ एक देहाती हलका है, और मैं अब 2 मिनट उस देहाती हलके के अवाम से मुखातिब हूं। मेरे देहात के किसानों, तुम्हें मकई का दाम मिला, तुम्हें धान की कीमत मिल रही है। हुकूमत ने जो किसान पैकेज का ऐलान किया, आज 3 हफ्ते गुजर गए, क्या 500 रुपए बोरी उकाड़ा के बाजार में सस्ती हुई है? नहीं, मैं नहीं, टीवी पे कौम को दिखाओ, अगर नहीं हुई तो हाथ हिला के दिखाओ, हुई है। देख लो वजीर आजम, देख लो, उकाड़ा का किसान कह रहा है कि ये किसान पैकेज बराए नाम है, बराए बराए बराए, ये किसान पैकेज दिखाने का पैकेज है। किसान पिस गया, किसान लुट गया, और आज तुम्हें उसका साथ देना होगा। और आखिरी बात, मेरी जमात का उम्मीदवार कौन है? यार मैनू तो ना ते दसो, ना ते दस दो, क्या नाम है? अशरफ खान। अशरफ खान, ओए अशरफ भी सोना ते अशरफ दी सियासत भी सोनी, अशरफ भी साफ ते अशरफ दी नीयत भी साफ, अशरफ दा दामन भी साफ ते अशरफ दा इरादा भी साफ है। असी आज उकाड़ा एक साफ सियासत, एक साफ नीयत ते हाकमां दा मुकाबला करन आए हैं। ए मेरे सामने माइक में बोले। हाकिम खान साहेब, अल्लाह का करम है। अच्छा, एक और बात चेयरमैन को बता दूं मैं, चेयरमैन साहब और उकाड़ा वालों, गवाही देना, गवाही देना।
بخاری صاحب تشریف فرما ہے, عباس رضا تشریف فرما ہے, اشرف خونا تشریف فرما ہے, لاشاری صاحب, بھٹی صاحب, بہت سے دوست بیٹھے ہیں یہاں. مجھے یہ بتاؤ, یہ اسد سکندر اقبال راؤ سکندر کا بیٹا تشریف فرما ہے. یہ بتاؤ, ایک زمانے میں اکاڑا کو پیپل پارٹی کا لاڑکانہ کہتے تھے. کیا آج اکاڑا پیپل پارٹی کا پنجاب کا لاڑکانہ ہے؟ نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ اس لیے نہیں ہے کہ انہوں نے مفادات کی سیاست اور نوٹ کی سیاست کی. تم نوٹ کی سیاست کرنے آئے ہو, عمران ووٹ کی سیاست کرنے آیا ہے. نوٹ تمہارے, ووٹ ہمارے, کرسی تمہاری, اللہ کا کرم ہماری طرف. آج یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم نے اس مفادات کی سیاست کو دفن کرنا ہے. ہم سیٹ جیتنے صرف نہیں آئے. انشاءاللہ آپ نے 11 تاریخ کو بلے کے نشان پر مہر لگا دی تو انشاءاللہ سیٹ بھی اشرف خان سونا اور تحریک انصاف جیتے گی. لیکن اکھاڑا کے ثبوتوں, یہ سیٹ کا الیکشن نہیں ہے, یہ اکاڑا کی این 144 کا الیکشن نہیں ہے, یہ پاکستان کی سیاست کا رخ بدلنے کا الیکشن ہے. پاکستان کی سیاست کا رخ بدلنے کا الیکشن ہے. کیا اکاڑا کے لوگوں میں شعور ہے؟ سیاسی بصیرت ہے؟ سیاسی سوچ ہے؟ سیاسی فکر ہے؟ سیاسی انداز ہے؟ تو پھر 11 تاریخ کو کس نشان پر مہر لگے گی؟ پھر میں کہوں گا ہمارے پاس حکومت نہیں ہے, ہمارے پاس ڈیولپمنٹ فنڈ نہیں ہے, ہمارے پاس انتظامیہ نہیں ہے. میرا مولا ہم تیری طرف دیکھ رہے ہیں, اللہ ہم تیری طرف دیکھ رہے ہیں. تو پھر میں کہہ دوں کہ اوپر اللہ نیچے, اوپر اللہ نیچے, اوپر اللہ نیچے. اب اگر بلہ ہو گیا اور بلے کا ارادہ کر لیا, سوچ رہے ہیں کہ آج رانی نے آج رات سوچو گے, سوچ لو تو سانو جلدی کوئی نہیں, سانو فکر کوئی نہیں. سوچ لیا جے بلے تے مول لان کا ارادہ ہو گیا جے تو پھر 3 نعرے تے تقریر ختم. تے انشاءاللہ جیلے ساڈی تقریراں مکن گیا تے نویں پاکستان دے جنون دا طوفان شروع ہوئے گا. آج اگر اکاڑا کی گلی گلی اور شہر کے لوگ عمران کے ساتھ ہیں تو پھر میرے نعرے کا جواب دیں گے, اور جواب ایسا دیں گے کہ 11 سے پہلے آج لگے کہ اکاڑا شہر میں اور اکاڑا کے دیہاتی مضافات میں پولنگ ہو گیا فیصلہ. آج فیصلہ کرنا ہے کہ 11 کو کرنا ہے. آج کرنا ہے تو 3 نعروں کا تمہارا جواب بتا دے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, پاکستان, تحریک انصاف. اور ایک سوال جانے سے پہلے, کون اچھا یہ اب تم نے بتانا ہے. اب یہ سوال ہے, تم نے اونچا نہیں بتانا, آہستہ سے بتانا ہے میرے کان میں. عمران خان کو سنائی نہیں دینا چاہیے. یہ تمہارے اور میرے درمیان ہے, یہ راز ہے. ہم نے آپ کو نہیں بتانا. آپ چیئرمین صحیح, ہم آپ سے راز رکھیں گے, ہم سب کچھ آپ کو نہیں بتائیں گے. یہ میرا اور اکاڑا کی عوام کا راز ہے. عمران کو نہیں بتانا, عمران سے چھپانا ہے, عمران کو نہیں بتانا.
میرے کان میں کہہ دو, عمران کو سنائی نہ دے, کون بچائے گا پاکستان؟ اور میں کیا ہولی بولو نو سنائی نہ دے, کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ او کانا کی عوام